सफर इश्क सिलसिले की 5वीं और आखिरी कड़ी लेकर मैं सैयद आबिद हुसैन गौहर हाजिर खिदमत। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, गुज़श्ता 4 किस्तों में मैंने आपकी खिदमत में पेश किया कश्मीर से लेकर नजफ के मज़ाफ़ात, करबला और मशहद का सफ़रनामा, और आखिरी पड़ाव में हमारा सफ़र मशहद की रवानगी से लेकर शुरू होता है। सफ़र को शुरू करने से पहले आपसे इल्तिमास से कि आप इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और इस वीडियो को आखिर तक देखें। HUZ टूर एंड ट्रैवल्स के इश्तराक और गाइडेंस से 27 ज़ायरीन पर मुश्तमिल हमारा काफिला 6 मई को मशहद से कुम की तरफ रवाना हुआ। रवानगी सुबह के वक्त हुई और कुमुल मुक़द्दस के लिए हमारा सफ़र देर रात ट्रेन के जरिए था, लेकिन रास्ते में मशहद के मज़ाफ़ात की ज़ियारतें अभी बाकी थीं। हम सबसे पहले गाड़ी के जरिए ख्वाजा अब्बास सलत रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत पर पहुँचे। इसके बाद गाड़ी उस रास्ते पर रुकी जहाँ से हमें करीब 1 किलोमीटर का फासला पैदल तय करना था और एक पहाड़ी पर भी चढ़ना था, जहाँ ख्वाजा मुराद रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत गाह मौजूद है। दौरान सफर बीबी शतीता और चंद इमामजादों की ज़ियारत का शरफ भी हासिल हुआ। ख्वाजा अब्बास सलत की ज़ियारत पे आए हैं। नमाज मगरिबीन हमने यहाँ अदा की और यहाँ से हम जा रहे हैं रेलवे स्टेशन। या अब्बास सलत, ये ज़ियारत गाह मशहद में ही वाक़ा है। मौसम बहुत बड़ा सुहाना है, हल्की हल्की हवा चल रही है, टेम्परेचर 10 के आसपास। ख्वाजा अब्बास सलत देर शाम मशहद के शहीद रईसी रेलवे स्टेशन पर पहुंचे तो शाम का खाना रेलवे स्टेशन पर ही खाया। रेलवे स्टेशन के बाहर ईरान के साबिक सदर आयतुल्लाह शहीद रईसी का मुजस्समा लगाया गया है। नहायत ही खूबसूरत और आरामदेह रेलवे स्टेशन में काफी इंतजार के बाद ईरानी फन मुसव्वरी और पेंटिंग का ये खूबसूरत मंजर देखने को मिला। यहाँ मेरी मुलाकात अंग्रेजी बोलने वाली चंद ईरानी तालिबात से भी हुई और उनके साथ बातों बातों में लंबे इंतजार के लम्हात का पता ही नहीं चला। ये बहुत ही खूबसूरत आराइश और ज़ेबाइश, वाह क्या बात है। रात 11:30 बजे के करीब ट्रेन कुम के लिए रवाना हुई। 7 मई 2025 को हम सुबह सवेरे कुम पहुंचे और उसके बाद दोबारा गाड़ियों में बैठकर हमने रेलवे स्टेशन से गाड़ी में सफर तय किया और कुम में वाक़ा होटल बारान पहुंचे। होटल पहुंचते ही जैसे कश्मीरी तालिब इल्मों और उलमाओं की महक आई, जिनमें से नवगाम सोनावारी से ताल्लुक़ रखने वाले मौलाना आगा सईद मुजफ्फर हुसैन मदनी साहब काफिले के साथ जुट गए और जगह जगह नवाखानी, मरसिया खानी और अपने खिताबात से काफिले में मौजूद ज़ायरीन को महसूस किया। Yeah.
مگر بہ کر عرض کہ امہ دین اسلام خاطر کۭتیاہ چھِ تِم یِمو الگ الگ مر گزارٕکۍ گاہے چھُ یہِ موج آسان کوہن تہٕ بیابانن ژھانڈان گاہے چھُ اتھ مقتلس آسان ژھانڈان لیلہٕ آسان کران دپان میانیو عزیٖزو کتھ جایہِ روٗدوٕ تہٕ قبر رٔٹِتھ کتھ جایہِ روٗٹوٕ تۄہہِ قبر ژھانڈان آسان یِتھ کٔنۍ نُمن شہیٖدن ہٕنٛز ماجہِ تیٚلہِ نہٕ اڑٮ۪ن ہُنٛد پَیی لوٚگ تِم ماجہِ آسہٕ یِوان تہٕ لٔکٕر درد ٲس پننٮ۪ن یِمن اولادن کران لیلہٕ آسان پتہٕ ییٚلہِ بوزان تِم چھِ قبرستانس منٛز پتہٕ ٲسۍ یِوان. قم پہنچتے ہی مجھے وہاں پر زیر تعلیم اپنے جان پہچان عزیزوں اور رشتہ داروں کی یاد آئی. آغا سید قرار حسین ڈب، آغا سید حسین شگن پورہ اور آغا سید لیاقت حسین ڈب کو ٹیلی فون کر کے ان کا حال چال جانا اور خیریت معلوم کی. معصوم قم کو کریم اہل بیت علیہ السلام بھی کہا جاتا ہے اور اسے حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی جلوہ گاہ اور حرم اہل بیت بھی کہا جاتا ہے. حرم مقدس حضرت معصومہ علیہ السلام میں متعدد جلیل القدر علماء و آیت اللہ دفن ہیں، جن میں آیت اللہ بروجردی رحمۃ اللہ علیہ، آیت اللہ شیخ عبد الکریم حائری رحمۃ اللہ علیہ، آیت اللہ منتظر رحمۃ اللہ علیہ، علامہ طباطبائی، آیت اللہ لنکرانی، آیت اللہ مرتضی شیرازی وغیرہ قابل ذکر ہیں. اس روزے کی کرامت دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے. یہاں پر ہر ہفتے جرم یافتہ قیدیوں کو بھی زیارت پر لایا جا رہا ہے اور جگہ جگہ چائے خانوں پر موجود صاحب توفیق لوگ زائروں کے جوتوں کی پالش بھی کیا کرتے ہیں. قم میں دوران قیام ہم مزار شہداء، مسجد امام حسن العسکری علیہ السلام اور دیگر مزاراتی زیارتوں پر بھی گئے. جگہ جگہ ہمارے قافلے کے سالار حاجی محمد اشرف صاحب نے رفاقت کی، تعاون دیا اور جانکاری دی. الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك المجد بن حسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل
کنار شیخ مفید در رواق ورود به مسجد شریف امام کاظم و امام جواد قرار داریم. در کتاب شریف کامل الزیارات غم و غصه از وجودمون خارج کنیم. دوست داشتیم الان کنار آقا امیرالمؤمنین باشیم، این ایام رو با آقا تبریک عرض کنیم، کنار ذریح ششگوشه سیدالشهدا زیر قبه و بارگاهش که هر کسی دعایی کنه دعاش مستجاب میشه باشیم، کاظمین وارد بشیم اون صحن با صفای آقا امام جواد. معصومہ کم کے روزے کے بالکل قریب ہی امام خمینی علیہ رحمہ کا وہ گھر ہے جہاں انہوں نے اپنی زندگی کا کافی وقت گزارا ہے. اسی گھر کی نواردات اور امام خمینی علیہ رحمہ کی استعمال شدہ چیزیں ابھی بھی تر و تازہ لگ رہی ہیں. زیارات کی مختصر جھلکیاں دیکھیے. The role models of great man. اللهم صل على محمد اپنے عزیز آغا سید قرار حسین کی محبت اور شفقت متواتر ساتھ رہی. کم میں اپنی فیملی سے ملوایا، ایک شام اپنے گھر دعوت پہ بلایا اور طرح طرح سے میری رفاقت کی اور ایک پرخلوص ہمدرد کی طرح تقریباً ہر روز کسی نہ کسی جگہ ملنے ضرور آتے تھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ فاطمہ معصومہ کم کا روضہ اقدس جو ہم آگے دیکھ رہے ہیں زمینی سطح پہ ہے، جو فرسٹ فلور ہے اس کے نیچے سے سیدھی جاتی ہے اور نیچے ایک الگ طرز کی کیفیت محسوس ہو رہی ہے. یہ حالانکہ مسجد شریف ہے، یہاں لوگ نماز پڑھتے ہیں. ابھی جماعت یہاں ختم ہو گئی مغرب کی، لیکن مغرب نماز کے ساتھ ہی یہاں بچے بہت سارے دیکھنے کو ملے. چھوٹے چھوٹے جو بچے، مائیں اپنے ساتھ بچوں کو لاتے ہیں اور جب تک مائیں نماز پڑھتی ہیں تب تک یہ بچے اس صحن میں کھیل رہے ہیں. تو بچوں کے لیے کھیلنے کا بہت زبردست انتظام ہے. تو مائیں الگ نماز پڑھ رہی ہیں اور یہاں مرد حضرات نماز پڑھ رہے ہیں. ہم اکثر یہ سوچ رہے ہیں کہ شاید بچوں کو مسجد میں نہیں آنا چاہیے یا بچے باوضو نہیں ہوتے ہیں، لیکن ایران میں اور خاص طور پہ اس معصومہ کم کے روزے پہ یہاں بچوں کو خوشامد کیا جاتا ہے، بچوں کا خیر مقدم ہوتا ہے. اب دیکھیے یہاں بچے قرآن بھی پڑھ رہے ہیں، کھیل بھی رہے ہیں. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو آپ نے آج یہ دیکھا یہاں پہ، یہ فرہنگی انقلاب، یہ ایک آئی اوپنر ہے ہمارے کشمیر کے جامعہ کے لیے کہ ایسی ہی کاپی یہی چیزیں یہاں سے وہاں امپلیمنٹ ہونی چاہیے. مسجدوں میں بچوں کا آنا یہاں لازمی ہے، ضروری ہے کہ اگر بچے کو مسجد میں تربیت نہ ہو تو پھر کون سی جگہ ہے، پھر کہاں تربیت ہوگی. ہمارے سامنے مکان کے سامنے جو مسجدیں ہیں یا ہر کسی محلے میں جو یہاں مسجدیں ہیں وہاں بچوں کا بہت زیادہ ہجوم رہتا ہے اور وہاں کوئی ان کو کچھ نہیں کہتا ہے. کوئی بھی ڈسٹربنس وہ کریں نماز کے درمیان یا کچھ بھی کریں گے بالکل ان کو کچھ بھی نہیں کہا جاتا ہے. جو وہاں روحانی لوگ یا باقی لوگ جو نماز پڑھنے آتے ہیں وہ مٹھائی لے آتے ہیں جیب میں اور وہ بچوں کو ہیبٹ بنا دیتے ہیں مٹھائی کا تاکہ وہ مسجدوں میں آئے، کیونکہ مسجد وہ جگہ ہے جہاں ہم بچوں کو مولڈ کر سکتے ہیں. اور ابھی ہم جہاں پہ کھڑے ہیں یہ فاطمہ معصومہ کا حرم ہے. نیچے کا جو پورشن ہے جس کو ہم کہتے ہیں نجمہ خاتون. یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ جو مائیں آئی ہے وہ نماز کے لیے گئی ہے
जो इनके जो पेरेंट्स हैं वो ऊपर नमाज पढ़ने के लिए गए हैं। बच्चों के लिए यहाँ देखिए किस तरीके से स्पेस प्रोवाइड की इन लोगों ने, यानी स्पेस हर किसी के लिए, यानी इनके राइट्स दर्शाता है ये। किस तरीके से बच्चों के हुकूक यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो छोटी छोटी बच्चे हैं उनको ड्राइविंग में इनको एंगेज रखा जाता है। बाकी बच्चों को यहाँ पे कुरान का दर्ज दिया जाता है, छोटे छोटे जो कुरान के आयतें हैं उनको हिफ्ज़ करवाते हैं। और जो उनसे भी छोटे बच्चे होते हैं, तो अगर आप उस साइड में दिखाएंगे नाजरीन को, या फातिमा मासूमा वहाँ लिखा है, वहाँ पे अंदर गाड़ियाँ वाड़ियाँ है, बहुत बड़ा एक वहाँ पे जैसे कि बहुत बड़ा पार्क है ये बच्चों का, छोटे बच्चों का, उनको वहाँ पे खिलाते हैं, घुमाते हैं ताकि वो एंगेज रहे। तब तक इनके माँ बाप नमाज पढ़ेंगे और ये भी अपने काम कर रहे हैं, फरहंगी काम ये अंजाम देते हैं। अगर से करार साहब, क्या छोटे बच्चे 6 महीने के 1 साल तक के बच्चे भी यहाँ आते हैं? जी, मैंने पहले अर्ज किया है, जो वो एरिया है उस साइड का एरिया, वहाँ पे 1 साल का 2 साल का बच्चा हो, वहाँ पे कुछ नर्सें होती है, उनको हैंड ओवर किया जाता है। उनका अगर डायपर चेंज करना हो, उनका खाना पीना सब कुछ वहाँ अरेंजमेंट होता है। खाली यहाँ पे नहीं, मदरसों की बात अगर यहाँ की जाए, जो हमारी यहाँ पे इंडिया या पाकिस्तान या बाकी मुल्कों से जो यहाँ लेडीज़ पढ़ती है, वो जब जाके इनके जो छोटे बच्चे होते हैं वो यूनिवर्सिटी में अपनी क्लास में जाने से पहले वहाँ पे एक स्टाफ रहता है नर्सों का, उनको वो हैंड ओवर कर देते हैं अपने बच्चों को। और वहाँ CCTV कैमरा लगे होते हैं, उनको मॉनिटर किया जाता है कि बच्चों को क्या अच्छी तरीके से डायपर चेंज होता है, उनको अच्छी तरीके से खिलाया पिलाया जाता है। आगा सैयद करार हुसैन के ताउन से ही कुम के आस्तान मुक़द्दस के इंटरनेशनल अफेयर्स में एक उर्दूदां आलिम दीन आगा सैयद अज़ादार हुसैन के साथ मुलाकात का शर्फ भी नसीब हुआ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आस्तान आलिया मासूम मुक़द्दस हम अभी कुम में हैं, तो जिस चीज़ का हमें बड़ा तजस्सुस था वो चीज़ आखिरकार मिल गई। हम बोल रहे थे कि हमने कोई बात करने वाला नहीं है। ईरान में हम सिर्फ फ़ारसी सुनते हैं, बहुत ही फ़ारसी को चाहते हैं, लेकिन हमारे लिए कोई सुनने की बात नहीं है, न सुनाने की बात है, न कोई हमें सुनता है। लेकिन आज बड़ी खुशी हुई जब हम इंटरनेशनल ऑफिस में आए, तो हमें एक इंटरनेशनल ऑफिस में अपने मोहतरम मौलाना नकवी साहब ले, तो जिनका ताल्लुक़ बरसगीर से, जो जिससे हम बात कर सकते हैं, कम से कम उर्दू में 2 बातें अपने जज्बात का इजहार कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बहुत खुशी बरकातहू। हुई आपसे मिलके। हम बड़े तजस्सुस में थे, किससे बात करें, अपने दिल की बात कहते, किसी से, किसी का सुनते। बहुत खुशी है आपको भी देख के कि आप कश्मीर से तशरीफ़ लाए हैं, शुक्रिया। और कश्मीर के मोमिनीन से हमें बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, और खुदावंद करीम जो कश्मीर के मोमिनीन हैं इनकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए, और ज़्यादा से ज़्यादा दीन पर अमल करने, फिर उसे फैलाने की उनको तौफ़ीक़ अता फरमाए। और बहुत अच्छे अहले कश्मीर जो है उनका ताल्लुक़ जो है वहाँ के मोमिनीन का बिल्कुल अहले मार्फत के साथ है, और अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ मोहब्बत, दीन अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ मोहब्बत, और शायर अज़ादारी जो है अपने बहुत अकीदत के साथ जो है वहाँ के मोमिनीन जो है ये शायर अज़ादारी जो है इनको बरगुज़ार करते हैं। तो हमारे लिए जो है वो काबिल एहतराम है बहुत ज़्यादा, और हम खुशी हुई है आपको देख के, और हम अपनी तरफ से उन सब को जो है वो सलाम पेश करते हैं और अपनी तरफ से। और ये ऑफिस जो है, मैं साथ में थोड़ी सी आपको तशरीह अर्ज़ कर दूँ कि ये बैनुल अदारा इर्तिबातात बैनुल मिलल जो है, ये इदारा जो है ये मखसूसन उर्दू ज़बान के लिए बनाया गया है। खा उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से हो, हिंदुस्तान से हो, बांग्लादेश से हो, या यूरोप के अंदर जो ना, या अफ्रीका के अंदर, जहाँ जहाँ भी उर्दू ज़बान बोली जाती है, क्योंकि उर्दू ज़बान बोलने वाले बहुत ज़्यादा मोमिनीन हैं यहाँ आते हैं कि यहाँ पर कुम में आगा सैयद करार हुसैन के घर जाकर उनके 2 लख्त जिगरों के साथ बात करने में खूब मजा आया। नाम स्कूल, नाम मदरसे सैयद शुहदा। सैयद शुहदा मदरसा। बले वो उसके स्कूल जो आली स्कूल। बले या फातिमा मासूमा अस्सलामु अलैका या फातिमा मासूमा अस्सलामु अलैका या फातिमा मासूमा
السلام علیکم یا فاطمہ معصومہ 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 السلام علیکم یا 10 مئی کو کم کے مضافات میں واقع دیگر زیارتوں پر نکلے، جن میں امام زادہ زید، مزار الشہداء اور مقام حضرت خضر علیہ السلام قابل توجہ ہے۔ جمکران میں واقع ایک اونچے پہاڑ پر چڑھنا بہت سخت تھا جہاں مقام خضر علیہ السلام ہے، لیکن سارے زائرین چڑھ گئے۔ چڑھنا بہت مشکل تھا لیکن شوق و جذبے نے حوصلہ دیا۔ اسی روز ہم مسجد جمکران پہنچے، جس کو ایک مقدس اور معنوی مقام حاصل ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے وقت کوفے کے بعد مسجد مقدس جمکران امام کا دوسرا مرکز ہوگا۔ یہاں زائروں نے نماز مغربین ادا کی اور نماز امامی ضمانت بھی پڑھی۔ رسول اللہ اگر بہ تمس ون زراعت مکر یتن کہین بہت یتن ونان مسجد بیٚیہِ ونہٕ بہٕ لوٗکن یتن یہِ مسجد بناوٕنۍ مےٚ ووٚن امامن مےٚ کُس کرِ بابر ثبوت گوٚژھ نا آسُن امام چھُ فرمان امہِ خٲطرٕ چھُ اَسہِ ثبوت تھوٚومُت ژٕ نیر ژٕ کٔرزِ کٲم ژٕ گٔژھزِ ابوُل حسن اسماعیل آیت اللہ اسماعیل سُہ کٔری 13 مئی کو ہمارا قافلہ تہران کی طرف نکل پڑا اور راستے میں غار بیب شہربان علیہ السلام گئے اور اس کے بعد نیشا پور، چشمے امام رضا علیہ السلام اور قدم گاہ کی زیارتوں سے فیضیاب ہوئے۔ یہ وہ غار ہے جہاں کہا جاتا ہے کہ حضرت بیب شہربان یہاں اس غار میں رہی ہے۔ جب وہ کربلا سے نکلی، کربلا سے آزاد ہو کے نکلی تو اس غار کی پناہ اس نے لی۔ یہ غار بہت پرانی شکل تہران پہنچ کر حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے روزے پر گئے اور یہاں نماز ظہرین ادا کی۔ امام خمینی کے روزے سے نکل کر گلزار شہداء پر حاضری دی اور خراج عقیدت پیش کیا۔ گلستان میں تم کہاں فصل گل ہے ہم جہاں میں اے شہیدوں تم کہاں چل کے راہ حق پہ تم نے کام ایسا کر دکھایا شہدائے کربلا سے اپنے وعدوں کو نبھایا
जवानो साजो या ब्याख सह शहीद कोलार अम सद ओतर फोटो ये हो जावेद सबन होते मशहदस मज तो ये मुस्तफा चमान ये शहदा सासन लक्ष मशहूर शहदा इमाम खुमैनी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हमारा आखिरी पड़ाव था, जहां से हमारी फ्लाइट महान एयरलाइंस वापस दिल्ली के लिए थी। दोस्तों, ये था 5 किस्तों पर मुश्तमिल सफर इश्क, जो सफर HUZ टूर एंड ट्रैवल्स के जरिए अंजाम पाया। उम्मीद करता हूँ कि आपने सारी किस्तें देखी होंगी। अल्लाह ज़ायरीन की ज़ियारत कबूल करे और इस डॉक्यूमेंट्री को देखने वालों और पसंद करने वालों को खुशआबाद रखे और उन्हें भी चहारदा मासूमीन की ज़ियारत नसीब हो। इसी दुआ के साथ लेते ही इजाज़त। अल्लाह सलामत रखे, दुआओं में याद रखिए। इल्तिमासी दुआ। वस्सलाम।